हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मसीह यीशु के जिंदा और जलाली नाम में आप सबकी सलामती। खुदावंद के बुजुर्ग नाम में आपके लिए बरकत चाहता हूँ, आपके घरानों के लिए बरकत चाहता हूँ। मेरा ईमान है कि खुदावंद का तख्त हमारे दरमियान में लगा है और उसका रूहुल कुद्दस आपको हिकमत, अक्ल और दनाई का रूह बख्शेगा, स्पिरिट ऑफ अंडरस्टैंडिंग अता करेगा, ताकि आप खुदा के कलाम की गहराइयों को, उसके कलाम की सच्चाइयों को समझ पाएंगे। मेरे अज़ीज़ों, आज हम कल मैंने चर्च में जो है वो क्रिश्चियन मैरिज के ऊपर जो है वो मैसेज शेयर किया था और आज कुछ बहन भाई हमारे साथ नहीं शामिल थे, तो मैंने सोचा बेहतर है कि मैं आज फिर जो है वो आप लोगों के साथ खुदा का बाबरकत कलाम, खुदा का जिंदा कलाम जो हमारी जिंदगियों के लिए जो है वो नहायत ही ज़रूरी है, आज आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। मैं चंद मिनट आपके लूँगा और मैं कोशिश करूँगा कि चूँकि ये काफ़ी बड़ा टॉपिक है, लेकिन फिर भी मैं चंद बातें आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूँ जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। कई दफ़ा बीइंग एज अ पेरेंट्स होते हुए भी हम अपने बच्चों से ये बातें शेयर नहीं कर पाते। कई दफ़ा खातमान दीन जो है वो भी उसी तरह से उन्होंने कभी कोशिश नहीं की कि हम इनको इस तरह से सिखा सकें, क्योंकि शायद कल्चर की वजह से है, शायद ऐसा है कि कई दफ़ा जो है वो इन चीज़ों को जो है वो इग्नोर कर दिया जाता है, जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और मैं आज उनमें से चंद बातें आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूँ क्रिश्चियन मैरिज के ऊपर। तो मेरे अज़ीज़ों, आइए हम खुदा के जिंदा कलाम की तरफ बढ़ते हैं और सीखते हैं कि खुदा का कलाम हमें सिखाता क्या है, कि किस तरह एक मसीही जो है वो शादी के बंधन में आता है, किस तरह से आना चाहिए, किन को आना चाहिए और किस तरह से फिर आगे ज़िंदगी गुजारनी चाहिए। ये नहायत ज़रूरी है मेरे अज़ीज़ों, क्योंकि हम मसीह के फॉलोअर हैं, हम यीशु के मानने वाले हैं, यीशु पे हमारा ईमान है, वो हमारा मुनज्जी है, वो हमारा छुटकारा है। तो ये लाजम है कि हम यीशु के हुक्मों के मुताबिक और उसकी तालीमात के मुताबिक अपनी ज़िंदगी को गुजारें। खुदा बहुत बरकत है इस कलाम के वसीला से। मेरा ईमान है कि आज आप सब जो है वो इस कलाम के वसीला से बरकत पाएंगे और खुदा आपके ऊपर कलाम के उन मुकाशिफात को खोलेगा, नई बातों को जो हम खुदा के कलाम मुकद्दस में से आज सीखेंगे। सबसे पहले मेरे अज़ीज़ों, हम देखते हैं कि मैरिज जो है वो क्रिश्चियन मैरिज बहुत मतलब तकरीबन हर कम्युनिटी में, हर मज़हब के अंदर, हर ग्रुप के अंदर जो है वो मैरिजेस होती हैं, हर फेथ के अंदर, हर फैक्ट के अंदर होती हैं। लेकिन जब मैं क्रिश्चियन मैरिज की बात करता हूँ तो मैं पर्टिकुलरली बात ये कर रहा हूँ ईमानदारों के दरमियान। जब मैं क्रिश्चियन मैरिज की बात करता हूँ तो मैं ईमानदारों की बात करता हूँ। ईमानदार वो हैं जो यीशु पे ईमान रखते हैं। मैं दूसरों की बात नहीं करता हूँ, क्योंकि जब मैं क्रिश्चियन मैरिज की बात करूँ तो क्राइस्ट जो है अगर शादी में वो नहीं है, अगर यीशु मसीह हस्बैंड और वाइफ के दरमियान नहीं है, अगर उस शादी में यीशु मसीह नंबर 1 पे नहीं है, तो मैं समझता हूं कि वो क्रिश्चियन मैरिज नहीं हो सकती। इसलिए क्योंकि हम जिसके नाम से कहलाते हैं, जिसके हम फॉलोअर हैं, अगर वही हमारी जिंदगियों में नहीं है तो हम कभी भी जो है वो अपने आप को क्रिश्चियन या हम फॉलोअर नहीं कह सकते। तो मेरे चीजों, हम जो है वो इस बात पे आज गौर करेंगे और सीखेंगे खुदा के कलाम मुकद्दस में। सबसे पहले तो हम इसकी डेफिनेशन को देखते हैं कि इसकी जो है वो क्रिश्चियन मैरिज है क्या। क्रिश्चियन मैरिज जो है वो उसको किस तरह से कलाम ने बयान किया है। आज हमें जो है वो दुनिया की निगाह से हम बहुत दफ़ा इन चीज़ों को देखते हैं, दुनिया में हम मूवीज़ में देखते हैं, इस तरह हमारी आंखों के सामने भी होते हैं, बहुत सारे एक्सपीरियंसेस हमारे हुए हैं और होते भी हैं। लेकिन मैं खुदा के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको ये बताना चाहता हूँ कि क्रिश्चियन मैरिज क्या है। आज हम खुदा के कलाम मुकद्दस में से खुदा के पॉइंट ऑफ व्यू से, खुदा ने जब क्रिश्चियन जो मैरिज है, जब उसका इंस्टीट्यूशन कायम किया, ये बात याद रखें कि सबसे पहले शादी का जो इंस्टीट्यूशन है वो खुदा ने कायम किया। खुदा ने खुद जो है बाग़ अदन के अंदर जो है वो शादी का इंस्टीट्यूशन कायम किया है और इसको पाक और मुकद्दस ठहराया है। ये खुदा की तरफ से। मेरे अज़ीज़ों, दो जिंदगियों का आपस में मिलना, यानी दो लोगों का, मर्द और औरत का आपस में मिलना जो है, उनका आपस में यूनाइट होना, आपस में उनका मिलाप जो है, ये शादी कहलाता है। हम इसे शादी कहते हैं। जिस्मानी तौर पर, रूहानी तौर पर, दोनों तौर से जो है वो एक हो जाते हैं। खुदा के कलाम में लिखा हुआ है कि वो दोनों क्या होते हैं, एक हो जाते हैं। जब हम पढ़ते हैं पैदाइश उसका 2 बाब और उसकी 23वीं और 24वीं आयत में पढ़ते हैं, तो फिर जब हम देखते हैं, जब खुदा ने अम्मा हवा को बुजुर्ग आदम की पसली में से जब एक पसली को निकाल कर जो है बना के सामने लाया, तो बुजुर्ग आदम ने उस वक्त क्या कहा
یہ تو اب میری ہڈیوں میں سے ہڈی اور میرے گوشت میں سے گوشت ہے، اس لیے وہ ناری کہلائے گی کیونکہ نر سے نکالی گئی ہے۔ اس واسطے مرد اپنے ماں باپ کو چھوڑے گا اور اپنی بیوی سے ملا رہے گا اور وہ ایک تن ہوں گے۔ اگر اس کو مزید واضح کرنا ہو تو ہم دیکھ سکتے ہیں متی کی انجیل اس کا 19واں باب ہے اور اس کی 4 سے 8 آیت تک ہے۔ یہ بھی ذرا پڑھ دیں پلیز، تو اس میں اور زیادہ واضح ہو جائے گا یہ پوائنٹ کہ وہ دونوں ہسبینڈ اور وائف کیا ہوں گے، ایک ہی جسم ہوں گے۔ آخری اس کا جو ہے وہ جی، اس سبب سے یہ 5ویں آیت میں لکھا ہوا ہے، اس سبب سے مرد باپ سے اور ماں سے جدا ہو کر اپنی بیوی کے ساتھ رہے گا اور وہ دونوں ایک جسم ہوں گے۔ 6 آیت میں لکھا ہے، پس وہ دو نہیں بلکہ ایک جسم ہیں، اس لیے جسے خدا نے جوڑا ہے اسے کوئی جدا نہ کرے۔ میرے عزیزو، یہ بات یاد رکھیں کہ جب ہم جسم میں ایک ہوتے ہیں، جب ہم ایک تعلق ہمارا ساتھ جڑ جاتے ہیں، یعنی انسان جو ہے وہ جب شادی شدہ ہوتے ہیں تو ان کے اندر ایک تعلق قائم ہوتا ہے، وہ جسمانی طور پر جو ہے وہ مباشرت کرتے ہیں، یعنی انگلش میں کہیں تو سیکس ان کے درمیان جو ہے، لو ان کے درمیان جب ہوتا ہے تو وہ جسمانی طور پر ایک ہو جاتے ہیں۔ لیکن چونکہ خدا ہماری روحوں کو جوڑ دیتا ہے آپس میں، خدا ہماری روحوں کو ٹائی کر دیتا ہے، ہماری روحیں جو ہیں وہ ایک دوسرے کے ساتھ کیا ہو جاتی ہیں، ٹائی ہو جاتی ہیں، تو یہ خدا کی طرف سے ہوتا ہے۔ کئی دفعہ آپ نے یہ ورڈ سنا ہوگا، سول میٹ ہے، یعنی آپ کے لیے جو بنائی گئی روح ہے، یعنی ایسی روح جو آپ کے لیے خدا نے ڈیزائن کی، آپ کے لیے بنائی ہے۔ تو خدا نے یہاں پر ہم دیکھتے ہیں پیدائش میں کیا کیا کہ آدم جب اس کے اوپر نیند بھیجی تو اس کی پسلی لی، اسی میں سے لیا اور اس کو ایک عورت بنا کر اس کے ساتھ لایا۔ کیوں؟ کیونکہ یہ خدا کا پلان ہے کہ وہ انسان کیا کرے، بڑھے اور ملٹیپلائی ہو اینڈ فروٹفل ہو۔ یہ خدا کا پلان ہے بیسیکلی۔ اس لیے خدا نے کہا آدم کا اکیلا رہنا اچھا نہیں، میں اس کی مانت جو ہے وہ اس کا ایک مددگار بناؤں گا، یعنی ایک سوٹیبل ساتھی جو ہے وہ اس کا بناؤں گا، کیونکہ اس کا اکیلا رہنا اچھا نہیں ہے، کیونکہ وہ اکیلا رہے گا تو وہ فروٹفل نہیں ہو سکتا، وہ ملٹیپلائی نہیں ہو سکتا۔ آپ یاد رکھیں کہ ملٹیپلائی ہونے کے لیے ضروری ہے کہ انسان کا ساتھ میں ساتھی ہونا چاہیے، مددگار ہونا چاہیے، جس طرح دوسرے جانوروں کے جوڑے ہیں، اور جب وہ آپس میں ملتے ہیں، جب وہ آپس میں مباشرت کرتے ہیں تو اس سے آگے پھر جو ہے ان کی جنریشن، نئی نسل پیدا ہوتی، وہ ملٹیپلائی ہوتے ہیں۔ یہی پیٹرن خدا نے بنی نوع انسان کے اندر بھی رکھا کہ جب تک وہ آپس میں نہ ملیں، جب تک ان کی آپس میں مباشرت نہ ہو، فزیکل ان کا آپس میں کانٹیکٹ نہ ہو، وہ پیدا آگے ملٹیپلائی نہیں ہو سکتے۔ تو میرے عزیزو، یہ جو ملٹیپلائی کا عمل ہے یہ خدا نے ترتیب دیا ہے، ٹھیک ہے جی، اس کو خدا نے پاک کہا ہے۔ اگر ہم عبرانیوں میں پڑھتے ہیں تو وہاں پر لکھا گیا ہے کہ شادی اور بیاہ کی جو بات ہے وہ عزت کی بات سمجھی جائے۔ لیکن میرے عزیزو، آج جب ہم صحیح طور پہ ٹیچ نہیں کر پاتے اپنے بچوں کو، یا کلیسیا میں اس بات کے اوپر اتنی بات نہیں کی جاتی، سکھایا نہیں جاتا خدا کا پوائنٹ آف ویو، تو لوگ جو ہیں وہ اس بات کو ڈیفرنٹ طریقے سے لیتے ہیں۔ کئی دفعہ آپ ان کے ساتھ اگر سیکچول اس کی ایجوکیشن کی بات کریں یا کوئی ورڈ ایسا بول دیں یا کسی کے سامنے سیکس کے لفظ کی بات کر دیں تو لوگ اس سے کتراتے ہیں، لوگ کیا کرتے ہیں کہ اس کے اوپر بات نہیں کرنا چاہتے، ایون ماں باپ بات نہیں کرنا چاہتے۔ میرے عزیزو، یہ ایک پاک چیز ہے جو خدا کی طرف سے ترتیب گئی، کیونکہ ملٹیپلائی کا عمل جب تک نہیں ہو سکتا انسانوں کے درمیان جب تک وہ ایک دوسرے کے ساتھ مباشرت نہ کریں، جب تک ان کا آپس میں فزیکل ریلیشن قائم نہ ہو۔ لیکن چونکہ ابلیس ہر بات کا کاؤنٹرفیٹ نکالتا ہے تو اس نے کیا کیا، اس نے اس ورڈ کو جو ہے وہ دنیا کے اندر اس کو پرورٹ کر دیا کہ مراد یہ ہے کہ غلط طور پہ اس کی انٹرپریٹیشن ہوئی اور لوگوں نے اس کو اپنے طور پہ سیکھا۔ آج بہت سارے بہن بھائی ہیں، جب ماں باپ ان کو کچھ ٹیچ نہیں کرتے تو وہ معاشرے سے سیکھتے ہیں، انٹرنیٹ سے سیکھتے ہیں، یاروں دوستوں سے سیکھتے ہیں، اور بہت ساری ایسی غلط باتیں سیکھ لیتے ہیں جو کہ خدا کا پلان نہیں ہے۔ فار ایگزامپل، بہت سارے انٹرنیٹ پہ فحش موویز دیکھ کر، جن کو پورنوگرافی کہا جاتا ہے، وہ موویز دیکھ کر سیکھتے ہیں کہ سیکس کیا ہے، وہ دیکھتے ہیں اور پھر اس کے مطابق ان کا ذہن بنتا ہے اور اس چیز کو اتنا نیگیٹیولی لیا جائے۔ آج دیکھیں دنیا کے اندر کتنا زیادہ اس بات کو بگاڑ دیا، کیونکہ خدا نے یہ برکت کے لیے بات بنائی تھی، خدا نے یہ چیز اس لیے قائم کی کہ لوگ آپس میں ملٹیپلائی ہوں،
اور ان کا ریلیشنشپ قائم ہو. کس طرح سے قائم ہو؟ شادی کے بعد. بہت سارے لوگ ہیں اس بات کو اہمیت نہیں دیتے, وہ کہتے ہیں اٹس اے نیچرل تھنگ, اٹس اے بیسک تھنگ, اور یہ بیسک رائٹ ہے ہر انسان کو جو ہے وہ کیا کرنا چاہیے, اس کی یہ بیسک نیڈ ہے کہ وہ سیکس کر سکتا ہے. جب وہ تھوڑا سا میچور ہو جائے تو اس کو جو ہے وہ اجازت ہے وہ یہ کرے, کیونکہ یہ اس کی ضرورت ہے. لیکن میرے عزیزو, خدا کا پوائنٹ آف ویو دیکھیے, خدا نے کب اس کو ترتیب دیا اور کس وقت دیا, اور کیوں کہا کہ کس پیرامیٹرز کے اندر رہ کے یہ چیز ہونی چاہیے. بائبل کے مطابق بغیر شادی کے سیکس کرنا جو ہے یا ریلیشن شپ بلڈ کرنا یہ گناہ ہے, یہ حرام کاری ہے, یہ اڈلٹری ہے, یہ زنا کاری کے زمرے میں آتا ہے. بائبل اس کو سپورٹ نہیں کرتی, بائبل اس کو ایکسیپٹ نہیں کرتی. اگر کوئی بندہ بغیر شادی کے کسی کے ساتھ اپنا تعلق قائم کرتا ہے, یعنی یا وہ سنگل ہو, بے شک وہ شادی شدہ ہو, کچھ ایسے بھی لوگ ہوتے ہیں جو شادی کے بعد بھی دوسری عورتوں کے ساتھ تعلق قائم کرتے ہیں, تو میرے عزیزو یہ زناکاری ہے, حرام کاری ہے, اور بائبل میں اس کی سزا جو ہے وہ لکھی گئی ہے. اگر آپ میرے ساتھ نکالیں عبرانیوں اور اس کا 13واں باب اور 4 آیت نکالیں, وہاں لکھا ہے بیاہ کرنا سب میں عزت کی بات سمجھی جائے اور بستر جو ہے وہ بے داغ رہے, کیونکہ حرام کاروں اور زانیوں کی عدالت کرے گا خدا. یہ یاد رکھیں کہ خدا حرام کاروں اور زانیوں کو کبھی بھی نہیں چھوڑے گا. کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں چلو ابھی ینگ ہے, ابھی جوان ہے, ابھی کم عمر ہے, ابھی ٹین ایجر ہے, کوئی بات نہیں, یہ عمر ہے اس کی یہ کام کرنے کی. میرے عزیزو, خدا کی نظر میں کوئی بھی ایسی عمر نہیں جس میں ہم گناہ کر سکے, ہمیں کھلی چھوٹ ملی ہو کہ ہم جو مرضی کرتے. جو آج گناہ کرے گا کل بھی وہ سیم کام کرے گا, جو کچھ وہ ریسیو کر لے گا وہ بار بار اس چیز کو کرنے کی کوشش کرے گا. تو جو غلط بات ابلیس نے انسان کے ذہن میں ڈالی ہے وہ یہی ہے کہ وہ اس چیز کو مس یوز کرتا ہے اور وہ تمام تر چیزیں گناہ کے زمرے میں جاتی ہیں. لیکن خدا کا مقصد یہ ہے ان چیزوں کو ترتیب دینے کا کہ انسان جو ہے وہ بڑے پھلے پھولے اور اس سے خدا ترس نسل پیدا ہو. خدا ترس نسل اسی وقت پیدا ہو سکتی ہے جب ایک مرد اور ایک عورت کی آپس میں شادی ہو, کیونکہ بائبل میں لکھا ہے کہ میں طلاق سے بیزار ہوں اور میں ایک مرد اور ایک عورت کو ترتیب دیا ہے تاکہ ان کی کیا ہو جی, خدا ترس نسل پیدا ہو. کوئی بھی اپنی جوانی کی بیوی سے بے وفائی نہ کرے, یہ خدا کا کلام کہتا ہے میرے بھائیو. میں آپ کو بتانے کی یہ کوشش کر رہا ہوں کہ جب ایک مرد اور ایک عورت جو آپس میں ملتے ہیں, یونائٹ ہوتے ہیں ٹوگیدر, وہ کیا بن جاتے ہیں, ایک جسم, ایک سول بن جاتے ہیں, اور ان کی سپرٹس آپس میں ٹائی ہو جاتی ہیں. یہ جو ہے وہ شادی کا مطلب ہے, شادی کی. اور پھر دوسری بات, ایک اور بڑی خاص بات بتانا چاہوں گا کہ شادی کن کے درمیان ہونی چاہیے. آج کل کے معاشرے کے اندر بہت زیادہ بگاڑ ہے. ہم دیکھتے ہیں یہاں پر خاص طور پہ یورپ میں جب ہم دیکھتے ہیں تو مرد مردوں سے شادی کر لیتے ہیں, عورتیں عورتوں کے ساتھ شادی کر لیتی ہیں, ٹھیک ہے, یا کوئی مرد کسی اور کی بیوی کے ساتھ ہوتا ہے اور وہ عورت کسی اور کی ہے, ہسبینڈ کسی اور کا ہے. اس طرح سے بہت سارے سلسلہ جات چل رہے ہیں میرے دوستو. لیکن خدا کا پلان کیا ہے کہ ایک مرد ہو اور ایک عورت ہو. خدا نے آدم اور ہوا کو بنایا ہے, خدا نے ایڈم اور سٹیو کو کریٹ نہیں کیا. یہ بات یاد رکھیے, خدا نے 2 مردوں کو نہیں بنایا بلکہ خدا نے ایک عورت اور ایک مرد کو بنایا. یہ خدا کا پلان ہے. تو میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں, اور خاص طور پہ ان بہن بھائیوں کے لیے بھی جو غیر ایمانداروں کے ساتھ شادی کرتے ہیں. جب میں نے پہلے کہا کرسچن میرج کی بات کرتا ہوں تو اس کا مطلب ہے 2 ایسے ساتھی, 2 ایسے نوجوان بہن اور بھائی, ایسے لوگ جو ایماندار ہوں, جو یسوع پہ ایمان رکھتے ہوں, جو یسوع کو اپنا شخصی نجات دہندہ مانتے ہوں. ایسا نہ ہو غیر ایمانداروں میں شادی مت کیجئے. بے ایمانوں کے درمیان جو ان بلیورز ہیں ان کے ساتھ شادی نہ کیجئے, کیونکہ یہ بات یاد رکھیں کہ خدا کا کلام, خدا کا رتبہ ہماری زندگی میں سب سے پہلے ہے. اپنی ضرورت کو نہ دیکھیں, یہ نہ سوچیں کہ یہ مجھے خوبصورت لگ رہا ہے, یہ مجھے اچھا لگ رہا ہے, یہ سوٹیبل ہے, یہ میری نظر میں اچھا ہے, میں اس سے شادی کر لیتی ہوں, یہ دکھنے میں خوبصورت ہے. لیکن میرے عزیزو یہ بات یاد رکھیں, سب سے پہلے آپ کو دیکھنا ہے کہ کیا وہ بلیور ہے, کیا وہ یسوع سے پیار کرتا ہے, کیا وہ یسوع کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کرتا ہے. ہماری بہت ساری بہنیں ایسی ہیں جو نرسنگ پروفیشن سے تعلق رکھتی ہیں, بھائی بھی ہیں کچھ, لیکن بہنیں زیادہ ہیں جنہوں نے کیا کیا ہے کہ دوسری غیر مذہب کے لوگوں کے ساتھ شادیاں کی ہیں, غیر جو
क्रिश्चियन लोग हैं उनके साथ, जो मसीही नहीं हैं उनके साथ ताल्लुक कायम किया है। और ये बदन जो है वो किसका बदन है जी? रूहुल कुद्दस का मकदिस है। ये बदन जो है वो पाक है। बाइबल कहती है यीशु ने दूसरी कौमों से हमें अलग किया है, हमें सेपरेट किया है और उसे कहा तुम एक मुकद्दस कौम हो। मेरे अजीजों, ये बदन जो आपको दिया गया है ये यीशु के लहू से खरीदा गया है। इसकी एक कीमत पे की गई है और वो कीमत बहुत बड़ी है और वो यीशु का लहू है। मेरे अजीजों, ये बदन पाक है चूंकि रूहुल कुद्दस यहाँ रहता है। आप पाक चीज को किसी नापाक के हाथ में कैसे दे सकते हैं? आप इस पाक बदन को जो रूहुल कुद्दस का मकदस है वो किस तरह आप किसी ऐसे शख्स के हाथों में दे सकते हैं जो खुदा को नहीं जानता, जो आपके यीशु पे ईमान नहीं रखता, जो यीशु को अपना शख्सी नजात दहिंदा कबूल नहीं करता? क्योंकि बाइबल के अंदर एक हवाला मेरे साथ आप देख सकते हैं, दूसरा क्रंथियों 6 बाब 14वीं आयत में लिखा हुआ है। मेरे साथ पढ़िएगा जी जरा। हालेलुया। जिनके पास खुदा का जिंदा कलाम है वो इसको निकालें और पढ़ें, और जिनके पास नहीं वो बड़े गौर से सुनिएगा मेरे से। हालेलुया। खुदा के कलाम में मुकद्दस में ये लिखा है, बेईमानों के साथ ना हमवार जुए में ना जुतो। बेईमान कहते हैं अनबिलीवर को, ठीक है जी। और जुए में ना जुतो का मतलब है अनइक्वल योक टुगेदर विद अनबिलीवर्स। सो इसका मतलब ये है, बड़ी खास और वाज़ेह बात की गई है। यहाँ लिखा है बेईमानों के साथ ना हमवार जुए में ना जुतो, क्योंकि रास्तबाजी और बेदीनी में क्या मेल जोल, रोशनी और तारीकी में क्या शराकत। मेरे अजीजों, जब हम यीशु को कबूल करते हैं तो यीशु की रोशनी, यीशु की सच्चाई, उसका कलाम हमारी जिंदगी में आता है जो तारीकी को दूर करता है और हम रोशनी में आ जाते हैं। ठीक है जी, हम किस में आ जाते हैं? रोशनी में आ जाते हैं, हम नूर में आ जाते हैं। इसलिए यीशु कहता है तुम दुनिया के नूर हो और तुम्हें क्या करना है? रोशनी देनी है लोगों को। लेकिन ऐसा नहीं करना कि तारीकी के साथ मेलजोल बढ़ा लेना है। तारीकी के साथ मतलब यह है कि वो लोग जो गैर ईमानदार हैं, जो मसीह को नहीं जानते, क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कहते हैं हम ईसा को तो मानते हैं, हम ईमान रखते हैं। किस बात पे ईमान रखते हैं? ना तो वो उसको खुदा का बेटा मानते हैं, ना यीशु के कफारे पे ईमान रखते हैं। तो मेरे अजीजों, किस बात के लिए आप उनसे ताल्लुक जोड़ रहे हैं? क्यों आप ये पाक बदन जो रूहुल कुद्दस का मकदीस है उनके हाथों में दे रहे हैं ताकि वो उसको तबाह बर्बाद करें? जिस तरह हैकल को कई बादशाहों ने जो गैर कौम के थे उन्होंने हैकल को नापाक किया था। मेरे अजीजों, ये भी खुदा की हैकल है, आपका बदन। इसको इमानत समझिए, ये खुदा की अमानत है, क्योंकि उसने इसे खरीदा है। बड़ी दयानतदारी के साथ, बड़ी वफादारी के साथ जो है खुदा के ताबे रहते हुए इसकी हिफाजत कीजिए मेरे अजीजों। इसको पोर्नोग्राफी देखकर खराब ना कीजिए, बुरी सोचें सोचकर खराब ना कीजिए, बुरे लोगों के साथ ताल्लुक करके खराब ना कीजिए, क्योंकि खुदा ने आपको एक जिम्मेदारी दी है। और फिर खुदा कहता है कि वो जरूर अदालत करेगा। अगर कोई इसको मिस यूज करेगा तो खुदा उसकी अदालत करेगा, खुदा उससे जरूर पूछेगा इस बात के बारे में। कई लोग नशे करके इसको तबाह बर्बाद करते हैं। तो मेरे अजीजों, अपने बदन की हिफाजत कीजिए। ये खुदा की तरफ से आपको एक इमानत दी गई है, ये एक जो है वो खुदा की तरफ से गिफ्ट मिला है, इसकी हिफाजत कीजिए। क्योंकि जब इंसान गुनाह करता है वो मेमोरीज में रिकॉर्ड हो जाता है और वो कभी भी उसकी जिंदगी से निकलता नहीं है। इसलिए इस बात को अपने जहन में बिठा लीजिए कि आपको अपने बच्चों को समझाइए, अपने घर में, अपने लोगों में ये बात को वाज़े करें, उनको टीच करना शुरू करें कि आपका बदन जो है कोई गैर मसीही इस्तेमाल नहीं कर सकता। ये प्रोहिबिशन है, ये खुदा की तरफ से लगाई गई पाबंदी है। आप गैर कौमों के साथ उस नामहमवार जुए में ना जुटिए, क्योंकि अगर आप ऐसा करेंगे तो आपकी रूह दागदार होगी, आपकी जो है वो अपने खुदा की हजूरी से निकल जाएंगे और इस बदन को नापाक करेंगे। आज हमारी बहुत सारी ऐसी बहनें हैं, सॉरी टू से बहुत सारी ऐसी बहनें हैं जिन्होंने ये काम किया है और कई भाइयों ने भी किया है। लेकिन मेरे अजीजों, ये याद रखिए, उनको मसीह की तरफ लाना बड़ा मुश्किल काम है। आप अपने आप को आजमाइश में डाल लेते हैं। वो तो आते नहीं हैं, लेकिन खुद ही अपना मजहब, अपना मसीह को, अपने खुदा को छोड़ के उनके पीछे चले जाते हैं। सर पे दुपट्टे बांधना शुरू कर देती हैं, फिर नमाजें भी पढ़ना शुरू कर देती हैं, फिर जो है वो उनके लिए खाने तैयार करने, आखिर में एक ही लफ्ज वो बोलते हैं कि ये चूड़ी है, ये मसीही है, ये क्रिश्चियन है। अपने खुदा की भी बेइज्जती करवाती हैं, अपने घर वालों की भी बेइज्जती करवाती हैं मेरे अजीजों।
और इस बदन को जिसके साथ वो अपनी हवस को पूरा करते हैं, लस्ट को पूरा करते हैं। और कई ऐसी जो तालीम याफ्ता नहीं है, स्टेज पे टीवी पे बैठ के ये मैसेज देती हैं कि अहले किताब हैं और हम उनसे शादी कर सकते हैं। मेरे जीजो, अगर कोई यस्सु को नहीं जानता, यस्सु उसका शख्सी निजात दहिंदा नहीं, तो आप ये बदन उसके हवाले कभी भी नहीं कर सकते। ये याद रखिए। मैं मसीहियों में से भी उन नॉन बिलीवर्स को जानता हूं जो मसीह के ऊपर ईमान नहीं रखते उस तौर से, जिन्होंने कभी अपने गुनाहों का इकरार नहीं किया। और याद रखिए, जिस बंदे ने अपने गुनाहों का इकरार नहीं किया, जिसने यस्सु को अपना शख्सी निजात दहिंदा नहीं कबूल किया, उसके साथ शादी ना करें। उससे पहले उसको कहें कि अगर तू यस्सु को कबूल करता है, अगर तू बैप्टिज्म लेता है, अगर तू यस्सु के नाम के ऊपर जो है वो अपनी जिंदगी को करता है। और कई दफा लोग ऐसा करते हैं सिर्फ शादी करवाने के लिए, एदी जी शादी है छेती छेती इन्हों बैप्तिस्मा दे दो, तो लोग की लालच ले ले देने बैप्तिस्मा। ऐसा नहीं है। मैं उन बहनों को, उन भाइयों को ये कहना चाहूंगा कि आप लोगों की जिंदगी, अगर आप एक रूह नहीं होंगे, एक बदन तो आप हो जाएंगे, लेकिन अगर आप एक रूह नहीं होंगे तो आपकी बरकतें रुकी रहेंगी। ये याद रखिए, बहुत सारे घरानों की बरकतें रुकी रहती हैं। हस्बैंड कुछ और कहता है, बीवी कुछ और करती है। हस्बैंड कुछ और बात कह लेता है, बीवी कुछ और कर देती है। और कई ऐसी बीवियां हैं जो सही ट्रैक से बंदों को हटा के नेगेटिव पे ले जाती हैं। कई ऐसे बंदे हैं जो सही चलती हुई बीवी को भी जो है खराब कर देते हैं, और वो भी नहीं चर्च जाना, और वो भी खुदा के हुजूर ठहरना बंद कर देती है। मेरे जीजों, मैं आज बहुत सारी ऐसी जिंदगियों से वाकिफ हूँ जो दुख उठा रही हैं और फिर बाद में दुआ करती, पास्टर साहब मेरे बंदे आस्ते दुआ करो, वो नशा बड़ा करता जे, वो मैनू मारदा बड़ा जे, वो फैटी बड़ी लांदा, वो ये करता है, वो ये करता है। भाई, शादी करने से पहले आपने क्यों नहीं इस बात को सोचा कि क्या ये खुदा से प्यार करता है? अगर वो खुदा से प्यार करता है तो आपसे भी प्यार करेगा, आपकी नस्लें बाबरकत होंगी, खुदा का हाथ आपके ऊपर ठहरा रहेगा। लेकिन अगर आप किसी ऐसे साथी के साथ ताल्लुक जोड़ते हैं जो गुनाह में जिंदगी गुजारता है, जो नशों में रहता है, वो आपको दुख देगा, वो आपको परेशान करेगा, वो आपकी जिंदगी के अंदर बड़े बड़े मसाइल खड़े करेगा, वो आपको कभी भी मसीह में उस तरह बढ़ने नहीं देगा। ये याद रखिए। और खास तौर पे पेरेंट्स भी जो अपने बच्चों के रिश्ते करते हैं, जो अरेंज मैरिजेस करते हैं, उनको ये बात बड़े अच्छे तरीके से समझ लेनी चाहिए। कई दफा हमारे लोग ये कहते हैं, चलो कोई शादी होगी, जिम्मेदारी पेगी, आप ही ठीक होइएगा। वो कभी ठीक नहीं हो लगा। पंजाबी च एक एग्जाम्पल, जेडे लाहौर पैड़े हो इतने भी पैड़े ने। मसला ये प्रॉब्लम, इस बात को समझने की कोशिश करें, जो पहले से इन आदतों पे पड़ गया है वो आगे भी जाके यही काम करेगा। ठीक है जी, ये बात याद रख लीजिए कि जो लोग गुनाह की जिनको लत पड़ जाती है वो उसमें से जल्दी आजाद नहीं होते। आज अगर 10 साल आप गुनाह करते हैं, अगले 20-30 ईयर्स के लिए याद कर लें, वो मेमोरीज आपके दिमाग से नहीं निकलेंगी। वो कुम के फिर वही ख्याल होने ने, बार बार वही चीजें आपके माइंड में आएंगी। लेकिन मेरे अजीजों, खुदा के कलाम को समझ लीजिए। खुदा का कलाम ये कहता है। इसलिए मैं आप सबको ये बताना चाहता हूँ कि जो क्रिश्चियन मैरिज है उसके अंदर हमें बड़े एहतियात के साथ देखना है कि हमें किस तरह करना है, शादी कहाँ पर होनी चाहिए। कई लोग हैं ये मुनासिब ही नहीं समझते कि हम खुदा के घर में जाके खुदा के खादम से बरकत लेकर लोगों के सामने इस बात का इकरार करके, क्योंकि हम जानते हैं जब हम चर्च में इकट्ठे होते हैं तो खुदा की हजूरी वहाँ मौजूद होती है। खुदा की हजूरी में, खादमों के हजूर, वहाँ पर हम बरकत लेते हैं और वो उस कपल को हस्बैंड और वाइफ डिक्लेयर करते हैं, और वो दुनिया के सामने एक बीवी और एक हस्बैंड की जो है वो हैसियत रखते हैं। मेरे अजीजों, इसके बाद हम देख सकते हैं इन चीज़ों के लिए, आज जो कहते हैं शादी नहीं करनी चाहिए, हमें शादी नहीं करनी, हम अकेले रहना चाहते हैं, ये बिब्लिकल नहीं है। अगर कोई ऐसी थॉट पेश करता है कि मैं शादी नहीं करना चाहता हूँ, मैं अकेला रहना चाहता हूँ, तो मेरे अजीजों, खुदा ने मर्द और औरत के अंदर कुछ ख्वाहिशात रखी हैं, कुछ चीज़ें उनके अंदर रखी हैं। पौलुस रसूल कहता है कि शादी इज्जत की बात है, ज़रूर की जाए। ठीक है, बेशक उसने शादी नहीं की, लेकिन उसने जो है वो इस बात के ऊपर बड़ा जोर दिया है कि गुनाह करने से बेहतर है इंसान क्या करे, शादी करे। उसने जो बहनें बेवा हो जाती हैं उनको लिए भी यही कहा कि जवान बेवाएं क्या करें, शादी कर सकती हैं, क्योंकि गुनाह से बेहतर है कि इंसान शादी करे, बुरे कामों से बेहतर है कि इंसान शादी करे, क्योंकि खुदा ने इंसान के अंदर जज्बात रखे हैं। खुदा ने इंसान को इस तरीके से तख्लीक किया है कि उसके अंदर जो है वो कुछ ऐसे जो है वो जज्बात पाए जाते हैं जिनकी तस्कीन के लिए उनको एक दूसरे के साथ कोऑपरेट करना है, एक दूसरे के साथ जिंदगी गुजारनी है। ये लाजम बात है मेरे अजीजों। इसलिए बेहतर ये है कि इंसान क्या करे, शादी करे।
انسان کی اولاد ہو, انسان ملٹیپلائی ہو, فروٹفل ہو میرے عزیزو. یہ خدا کا پلان ہے اور یہ ایک ڈیوائن پلان ہے, یہ پاک منصوبہ ہے خدا کا. اس لیے میں ان تمام بھائیوں بہنوں سے یہ درخواست کروں گا, اپنے بچوں کو ابھی سے ٹیچ کریں, ابھی سے بتانا شروع کریں, ہیزیٹیٹ نہ ہوں, بلکہ آج آپ سکھائیے جو خدا کے کلام کی صحیح سچائی ہے کہ خدا نے انسان کا بدن جو ترتیب دیا ہے کس لیے دیا ہے, آپ ان کو سمجھائیے خدا کے کلام کے مطابق. اگر ان کو معاشرہ سکھائے گا تو ان کو ایسی چیزیں سکھا دے گا جن کو آپ کبھی ٹھیک نہیں کر پائیں گے, ایسی چیزیں انٹرنیٹ سے وہ سیکھ لیں گے جن کو آپ کبھی درست نہیں کر پائیں گے, اور پھر ٹرائل اینڈ ایرر کا چکر رہے گا اور انسان گناہوں کے اندر پستا رہے گا, اور پھر جب کبھی اس کو ہوش آئے گی تو وہ کہے گا میں نے اپنا وقت بہت زیادہ ضائع کر دیا, مجھے کسی نے یہ بات سکھائی نہیں ہے. میرے عزیزو, آج سکھانا شروع کیجیے تاکہ آنے والی نسلیں بابرکت ہوں, تاکہ وہ یہ بات کو سمجھیں کہ خدا کا پلان کیا ہے, کس طور سے خدا نے ہمیں یہ ترتیب دیا ہے. اور ایک اور چیز بڑی کامن پائی جاتی ہے ہمارے بہن بھائیوں کے درمیان, جو رسمیں ہیں میرے عزیزو, وہ غیر مسیحی رسمیں. کبھی گانے باندھتے ہیں, یلو کپڑے پہنتے ہیں, یلو جو ہے وہ ہم اگر پڑھیں مکاشفہ میں تو موت کے رنگ کو بھی ظاہر کرتا ہے میرے عزیزو. اس لیے یاد رکھیں, مسیحی شادی کے اندر جو ہے نہ تو وہ ناچنے والے گانے والے لوگوں کو پریفر کیا جاتا ہے, دعا کے لیے 2 منٹ دیے جاتے ہیں اور کہتے ہیں جی پاسر ذرا چھیتی کام نہ بیڑے ہو جی, دعا کرنے کے کلام 5 منٹ. ناچنے گانے والے آ جائیں تو 3 گھنٹے 4 گھنٹے ناچنے والے چلتے رہتے, ڈی جے چلتا رہتا, پھر روٹی بھی نہیں کھاتے. انہوں نے کہتے بھائی روٹی کھا لو, وہ کہتے نہیں تھوڑی دیر اور کھلوئیے. میرے عزیزو, یہ انٹرسٹ کو شو کرتا ہے کہ آپ کو کیا پسند. ابلیس کو خوش کرنے کے لیے نہ جانے کیا کیا کام کرتے ہیں, پتہ نہیں کیا کیا ہو رہا تھا. اور اتنا پیسہ بچوں کی ایجوکیشن پہ نہیں لگاتے جتنا پیسہ بچوں کی شادی پہ لگا دیتے ہیں. 10 15 لاکھ 17 20 لاکھ روپیہ شادیوں پہ لگا دیتے ہیں, اور اتنا بچوں کی ایجوکیشن پہ نہیں لگاتے, ان کو ان کی اچھی تربیت کے نہیں اتنا پیسہ لگاتے. یہ کتنی جو ہے وہ خطرناک بات ہے کہ بچوں کی تربیت کے لیے ان کے پاس پیسہ نہیں ہے, لیکن شادیوں کے لیے اتنا بڑا قرض لے لیتے ہیں, پر ساری زندگی قرض اتارتے رہتے ہیں اور ہمیشہ قرض والے دروازوں پہ رہتے ہیں. مسیحیوں کے خاص طور پہ ٹپیکل مسیحیوں کا یہی حال ہے میرے عزیزوں, اس سے بڑھ کے اور کچھ نہیں. ہم جان سکتے ہیں کہ ان کے اندر یہ چیزیں پائی جاتی ہیں. اس طرح کے کاموں کے لیے پیسہ اتنا لے لیں گے, لیکن میرے عزیزوں کیا یہ مسیح کی تعلیم ہے کہ ایک دوسرے سے بڑا بننے کے لیے, گلیمرس دکھانے کے لیے کہ دیکھیں جی میں نے اس سے بڑا کام کر دیا, ہم نے یہ کر دیا, ہم نے وہ کر دیا, صرف اپنا نام دکھانے کے لیے, چند لمحوں کے لیے اتنا بڑا قرض اور اتنے بڑے اپنی کمیونٹی کے لیے اور اتنا بڑا جو ہے وہ دکھاوا کرنا. میرے عزیزو, خدا کو ایسی چیزیں پسند نہیں. اپنے آپ کو نارمل رکھیے, اپنے آپ کو ہمبل رکھیے, اپنے آپ کو جو ہے وہ ایک نارمل لیول پہ رکھیے, تاکہ خدا آپ کو بلیس کرے. جہاں آپ نے غلط جگہوں پہ لگانا ہے وہ اپنے بچوں کی زندگیوں پہ لگائیے, تاکہ خدا ان کی زندگیوں کو اور خوبصورت بنائے. آج ایجوکیشن کی سب سے زیادہ کمی ہے, اسی لیے کمی ہے کیونکہ لوگ ایجوکیشن کو کچھ سمجھتے نہیں ہیں. خاص طور پہ ہمارے اپنے لوگوں کی میں بات کر رہا ہوں, شادی بیاہ کے معاملات کے اوپر بہت پیسہ انویسٹ کر دیتے ہیں اور ادھار بھی پکڑ لیتے ہیں, لیکن بچوں کی ایجوکیشن کے لیے پیسہ نہیں ہوتا. میرے عزیزو, اگر آپ چاہتے ہیں کہ معاشرے میں آپ کے بچے سر اٹھا کے جئیں اور ایک اچھے شہری اور ایک اچھے انسان بنے اور اچھے لوگ بنے اور ایسی زندگیاں بنے جو خدا سے ڈرتی ہوں, خدا سے پیار کرتی ہوں, تو وہ ضروری ہے کہ آپ اس کو اپنے گھر میں ان کو تعلیم دیں, کلام ان کو سکھائیے, ان کو سمجھائیے کہ آپ کا پارٹنر کون ہو سکتا ہے, وہی جو یسوع کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کرے. اگر کل کو آپ کا بچہ جوان ہو اور ایسا ساتھی گھر میں لے آئے جو کسی اور کمیونٹی سے تعلق رکھتا ہو, جو غیر ایماندار ہو, تو امیجن کریں کہ آپ کی زندگی اور آپ کا گھرانہ, آپ کی نسل آگے کیسے ہوگی اور کیا ہوگا آپ کی نسل کے اندر. بہت ساری ایسی بھی بہنیں ہیں جو خود تو ایماندار تھی تے شادیاں کیتیاں ایتھیسٹ دے نال, ایتھیسٹ ہو جنہاں نے نہ خدا دی عزت کیتی نہ انہاں دی عزت کیتی, انہاں نو بے عزت کیتا, لیکن شادیاں کر کے تو اپنا بڑا نام کر لیا جی ہم نے جو ہے وہ یورپ میں شادی کر لی. ٹھیک ہے جی, ایتھیسٹ سے شادی کی, نہ وہ خدا کو جانتا ہے, نہ اس کی عزت کرتا ہے, نہ آپ کے خدا کی رسپیکٹ ہے. جہاں پر آپ کے خدا کی عزت نہیں ہے, جہاں پر آپ کے خدا کو کوئی جانتا نہیں, سمجھتا نہیں,
وہاں پر آپ کیا کریں گے؟ آپ صرف اپنا جسم اس کی نظر کر رہے ہیں، وہ بہن ہو یا بھائی ہو، میں سب کے لیے بات کر رہا ہوں. یہ لفظ تھوڑے سخت ہیں لیکن میرے عزیزو یہ ریالٹی ایسا ہوتا ہے. صرف انسان نیشنلٹی کے لیے، صرف پیسوں کے لیے کیا کرتے ہیں؟ اپنے ایمان کو پیچھے پھینک دیتے ہیں. جہاں پر گواہی کا موقع ہوتا ہے وہاں گواہی دے نہیں پاتے. یہ میں ایمانداروں کی بھی بات کر رہا ہوں. لالچ اتنا آ جاتا ہے دل میں، اے بندہ شادی کر لو تو نیشنلٹی مل ہی جانی 5 سال بعد. میرے عزیزو یہ باتیں تھوڑی سخت ہیں لیکن یاد رکھیں یہ باتیں بہت امپورٹنٹ ہیں. اگر آپ حقیقت میں مسیحی ہیں تو پھر آپ کو وہی ساتھی لینا ہے جو مسیحی ہے. اور پھر ہمیں ہندوانہ رسموں سے اپنی جان چھڑانے کی ضرورت ہے. مہندیاں، تیل، گانے اور پتہ نہیں کیا کیا. یسو نے کسی کو گانا نہیں باندھا، نہ یسو نے کسی کو کہا کہ چلو جی ہم تو ہی گانے بنیا کرے. میرے عزیزو یہ مسیحی شادی نہیں ہے. ہم اتنا انویسٹ کر دیتے ہیں ان چیزوں کے اوپر کہ ہمیں خود پتہ نہیں ہوتا اور سمجھتے بھی نہیں کہ ہم کر کیا رہے ہیں. یہ پیچھے چاول پھینکنے والے یہ بھی یاد رکھیں کہ چاولوں جو ہیں، چاول پھینکنے سے کچھ حاصل نہیں ہوتا. کیا خدا نے کہا ہے کہ پیچھے چاول سٹ دینا، گھر نکل دیا، دروازے کے باہر نکلو گی تو پیچھے تہاں جڑا نے پرات بھر کے چول روڑ دینے زمین دے، وہ کسی دے کام نہ انہوں نے بعد میں کچرے سٹ دو. ایک بہن نے میری جیب میں سارے چاول پھینک دیے اور میں نے کہا بھی خدا کا خوف کرو. یہ یسوع نے کبھی نہیں سکھایا کہ چاول جو ہے وہ زمین میں پھینک دیے جائیں. فور واٹ ریزن؟ شادی کا اصول کہاں سے یہ آپ نے سیکھ لیا کہ چاول پھینک دیں؟ میرے عزیزو بہت ساری ایسی باتیں ہیں جو غیر جو ہے وہ مسیحی ہیں، غیر ببلیکل ہیں. ان کے اندر کوئی بائبل کی کوئی ایسی حکمت نہیں ہے. مسیح کے نام کو عزت اور جلال دیجیے. ان رسموں سے باہر آئیے، ان فضول خرچیوں سے باہر آئیے تاکہ خداوند آپ کو بلیس کرے، خداوند آپ کو برکت دے، آپ کے گھرانوں کو برکت دے، آپ کو بڑھائے اور آپ اس میں بڑھتے چلے جائیں. یہی نمونہ آپ اپنے بچوں کے سامنے سیٹ کریں. وہ بچے جو کچھ دیکھتے ہیں وہی کرتے ہیں. گانے بچوں سے سن لیں، بچے گانے بہت گائیں گے. گیت سنیں، دعا سنیں، ان کو دعا آتی نہیں، کیونکہ نہ تو ماں باپ دعا کرتے نہ آگے سے بچے کریں گے. ظاہر سی بات ہے جو بچوں نے کرنا ہے ماں باپ نے کوئی کرنا. بچوں کو گالیاں سکھائی جاتی، بچوں کو گانے سکھائے جاتے ہیں. گانے بڑے اچھے کرتا ہے، ڈانس بڑا اچھا کرتا ہے. ڈانس سے کہیں ضروری ہے کہ اس کی روحانی ترقی، وہ دعا کرنا سیکھے. اسے پتا ہو کہ میرا شخصی نجات دہندہ کون ہے. کون ہے؟ وہ یسوع مسیح جس نے میری خاطر اپنا خون بہایا. مسیحیوں کو آج اس بات کے اوپر سوچنے کی ضرورت ہے، کھڑے ہونے کی ضرورت ہے کہ ہم ان چیزوں سے باہر آئیں. اور ایک چیز اور کہنا چاہوں گا، آخری پوائنٹ ہے، میں شیئر کر کے پھر اس کے بعد کلوز کروں گا. میرے عزیزو، بہنوں اور بھائیوں کے لیے جب وہ شادی کے بندھن میں آ جاتے ہیں تو ایک بہت خاص بات ہے، اور وہ بات کیا ہے وہ میں آج آپ کے سامنے شیئر کرنا چاہتا ہوں. افسیوں میرے ساتھ نکالیے 5واں باب 21ویں اور 26ویں آیت اس کی پڑھیں. 21 سے لے کے 26ویں تک پڑھیں. نکالیے گا افسیوں اس کا 5واں باب. یہ حوالے اگر آپ نوٹ کرنا چاہیں تو کر لیجئے، بڑے امپورٹنٹ ہیں. ہاللیلویہ، ہاللیلویہ، تھینک یو. افسیوں 5واں باب اس کی 21 سے 26ویں آیت کے اندر لکھا ہوا ہے. پہلی جو وہ ورس اس میں کیا لکھا ہوا ہے؟ اور مسیح کے خوف سے ایک دوسرے کے تابع رہو. مسیح کے کس سے؟ خوف سے. میرے عزیزو، جب ہم اسے پڑھتے ہیں 21ویں آیت کو تو خدا کے زندہ کلام میں یہ بات لکھی گئی ہے کہ ہسبینڈ اور وائف کو کیا کہا گیا ہے؟ وہ ایک دوسرے کے کیا رہیں؟ تابع رہیں. ایک دوسرے کے کیا ہو جی؟ تابع ہوں. کئی دفعہ بندوں کا سارا زور بہنوں پہ نکل جاتا ہے. بیبیاں تابع رہن، دیکھو جی میں تیرا مزاجی خدا ہاں، تینوں چاہیے میری تابع داری کرے. بھائی جی خدا دا کلام کہتا ہے کہ ایک دوسرے دے تابع ہو، ہسبینڈ وائف دے تابع ہو اور بیوی ہسبینڈ کے تابع ہو. صرف یہ نہیں کہ پھر بیوی کے لیے لکھا گیا ہے. کئی دفعہ سارا زور بیویوں پہ نکلتا رہتا ہے. ہسبینڈ یہی کہتے ہیں تجھے خدا کا کلام کہتا ہے تو میرے تابع رہ. بھائی خدا کا کلام کہتا ہے دونوں ہی ایک دوسرے کے تابع رہو. یہ یاد رکھیے بات کو، یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے. اور مسیح کے خوف سے ایک دوسرے کے تابع رہو. اے بیویوں اپنے شوہروں کی ایسی تابع رہو جیسے خداوند کی. کس کی جی؟ خداوند کی. یعنی جس طرح خدا کی تابع ہوتی ہو، اس سے ڈرتے اور اس کا خوف مانتے ہوئے اس کے تابع رہتے ہو، اسی طرح اپنے ہسبینڈ کی تابع داری کرنی ہے. کئی بیویاں یسوع کی تو تابع داری کرتی ہیں
ਯਿਸੂ ਸੇ तो प्यार करती ते बंदे नू गालां कट दियां ते बंदे दियां चुगलियां, पर बंदे की जो है वो बिल्कुल जो है रिस्पेक्ट नहीं करती। ये बात बिल्कुल गलत है। खुदा का कलाम क्या कहता है? ऐसे अपने शोहरों की ताबे रहो जैसे खुदावंद की, क्योंकि शोहर बीवी का सर है जैसे मसीह कलीसिया का सर है, और वो खुद बदन का बचाने वाला है। लेकिन जैसे कलीसिया मसीह के ताबे है, वैसे ही बीवियां भी हर बात में अपने शोहरों के ताबे रहें। इसलिए मेरे जीजो, हस्बैंड और वाइफ का ताल्लुक जो खुदा ने कायम किया है वो यीशु मसीह और कलीसिया की शबीह को पेश करता है। ये है मेन बात, आप समझिए इस चीज से। यीशु मसीह धुला है और कलीसिया क्या है? दुल्हन है। अब जरा हस्बैंड के बारे में क्या लिखा है खुदा के कलाम में, सुनिएगा जी। जितने शोहर हैं, जितने भाई हैं, मेरी बात को सुनिए। ऐ शोहरों, अपनी बीवियों से क्या करो? मोहब्बत रखो। क्या रखो जी? मोहब्बत रखो। जैसे मसीह ने भी कलीसिया से मोहब्बत करके अपने आप को उसके वास्ते मौत के हवाला, यानी मोहब्बत का लेवल इस बात तक ले जाना है आपको कि चाहे उनकी खातर आपको मरना भी पड़े, जान भी देनी पड़े, तो आप अपनी बीवी के साथ उस लेवल तक मोहब्बत करेंगे कि आखिर बेशक आपको अपनी जान भी क्यों ना देनी पड़े उसकी खातर, आपने उसके लिए उसके साथ मोहब्बत करनी। पतरस कहता है औरत को नाजुक ज़र्फ जानते हुए, क्योंकि खुदा ने जो तरतीब बॉडी को क्रिएट किया है, मर्द की बॉडी फर्क है, औरत की बॉडी फर्क है, और खुदा कहता है उसको नाजुक, पतरस रसूल लिखता है औरत को नाजुक ज़र्फ जानकर उसकी क्या करो? इज्जत करो, उससे मोहब्बत करो। और उससे अगला पॉइंट है, देख लीजिएगा, उसमें लिखा है ताकि उसके कलाम के साथ पानी के साथ गुस्ल देकर, क्या करके? ताकि कलाम के साथ पानी से गुस्ल देकर उसको साफ करके मुकद्दस बनाए, और ऐसी जलाल वाली कलीसिया बनाकर अपने पास हाजिर करे जिसके बदन में दाग या झुर्री या कोई और ऐसी चीज ना हो, बल्कि पाक और बेऐब हो। इसी तरह शोहरों को लाजम है कि अपनी बीवियों से अपने बदन की मानद क्या करें? मोहब्बत करें। जो अपनी बीवी से मोहब्बत रखता है वो अपने आप से मोहब्बत रखता है। तो मेरे अजीजों, लाजम है शोहरों के लिए कि अपनी बीवियों से मोहब्बत करें। आपकी बीवियां आपका बदन है, क्योंकि आप एक तन हैं, एक रूह हैं, एक बदन और एक जान है। और अगर आप अपनी बीवी से मोहब्बत करते हैं तो आप अपने आप से मोहब्बत करते हैं। ये खुदा का कलाम सिखाता है। इसलिए जितने हस्बैंड हैं, जितने भाई हैं, कल को शादी होगी, उनके लिए ये लाजम है कि अपनी बीवियों से उसी तरह मोहब्बत करें। इसलिए मैंने कहा जो यीशु से मोहब्बत करता है वो अपनी बीवी से भी मोहब्बत करेगा, क्योंकि जो यीशु की तालीमात को अपनी जिंदगी में लेता है वो अपनी जिंदगी को उसके मुताबिक ट्रांसफॉर्म करेगा, वो उसी के मुताबिक अपनी जिंदगी को लेके चलेगा जो यीशु से मोहब्बत करता है। लेकिन जो यीशु से मोहब्बत नहीं करता वो किसी से मोहब्बत नहीं करेगा, इसलिए क्योंकि वो यीशु की तालीमात को मानेगा नहीं। मेरे अजीजों, ये याद रखिए कि ये बड़ी जरूरी बात है जो हमारे घरों में सिखाई जानी चाहिए। बहनों को, अपनी बेटियों को ये बातें सिखानी चाहिए, अपने बेटों को ये बातें सिखानी चाहिए, भाइयों को ये बातें सिखानी चाहिए, और बड़े उनको क्लियरली अभी से ट्रेंड करें ताकि कल को जमाना उन्हें ट्रेंड ना करे, और जमाना जो कुछ उनको सिखाएगा वो फिर कल के लिए, घरानों के लिए नुकसान होगा। तो मेरे अजीजों, आज से ही मसीही बच्चों की तालीम को जो है वो, तरबियत को जो है वो मद्देनजर रखते हुए, सामने रखते हुए उनकी बेहतर तरबियत करें, उनकी अच्छी तरबियत करें, ताकि वो खुदा के खौफ में रहने वाले और उसके खौफ में जिंदगी गुजारने वाले हों। आमीन। खुदावंद आप सबको बरकत दे। आज का कलाम आपके घरानों के लिए बाबरकत हो, आपकी जिंदगियों के लिए बाबरकत हो। आमीन। गॉड ब्लेस यू ऑल। आइए हम दुआ करते हैं। अपनी